बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट हसीब भट्टी। आप देख रहे हैं अवामी टीवी और आज की इंतहाई आम खबरें हैं। हफ्ते का दिन है और आज ऐवान सदर में नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहिया आफरीदी ने सदर जरदारी से अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। इस मौका पर न सिर्फ मुसल्लह अफवाज के सरबरान मौजूद थे बल्कि के फ़ौरन बाद वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। उसके बाद उनकी मुलाकात हुई सुप्रीम कोर्ट के जो स्टाफ है उसके साथ और जजीला असलम रजिस्ट्रार ने उनको इस्तकबाल किया, उन्हें फूलों का गुलदस्ता पेश किया और उसके बाद चीफ जस्टिस ने अपने ऑफिस तशरीफ़ लेकर गए और उन्होंने जो पहला आर्डर जारी किया है वाया रजिस्ट्रार फुल कोर्ट इजलास बुला लिया है 28 तारीख को, यानी कि पीर वाले दिन फुल कोर्ट इजलास होगा, जिसके लिए जस्टिस मंसूर अली शाह ने ख़त लिखा था और उस ख़त में यही मुतालबा किया गया था कि पहले फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाए और उसमें यह फ़ैसला किया जाए कि सदारती आर्डीनेंस जिसका असर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसके ऊपर हुआ था और जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने फौरी तौर के ऊपर उसमें से 9 इल्ज़ामात के तहत जस्टिस मुनीब अख्तर को उस कमेटी से निकाल कर उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल किया था, जिसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने उसमें कभी भी शिरकत नहीं की और उन्होंने ख़त लिखा कि पहले इजलास बुलाकर इसको वैलिडेट किया जाए या इसके हवाले से बहस की जाए। उसके बाद जो दूसरा उनका बड़ा जो आज का इक़दाम था जिसके लिए हुकूमत को वाकई घबराने का वक्त हुआ चाहता है वो ये है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसको रिवाइज़ किया गया है और उस रिवाइज़ करने के बाद जस्टिस अमीनुद्दीन को बाहर निकाल दिया गया और उनकी जगह के ऊपर दोबारा शामिल किया गया है जस्टिस मुनीब अख्तर को और साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की जो वेबसाइट है उसे भी अपडेट कर दिया गया है, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस यहिया आफरीदी, जबकि सीनियर पोजीशन है जस्टिस मंसूर अली शाह और नंबर 2 पे है जस्टिस मुनीब अख्तर। अब ये 3 की कमेटी है, इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है और लिहाजा इसके बाद ये कमेटी जो फैसले करेगी, जो केसेस हैं उनको लगाएगी और मुख्तलिफ बेंच बनाए जाएंगे और मेरा जो ख्याल है ज़ाती तौर के ऊपर सबसे पहला जो केस लगेगा वो जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से 12 जजेस पर मुश्तमिल फुल बेंच ने फ़ैसला दिया था कि पीटीआई को ये नशिस्तें दी जाएं, उसकी जो अपील मौजूद है और उस अपील के ऊपर फ़ैसला किया जाएगा। इसके अलावा अगर ये फुल कोर्ट बेंच जो है इस सदारती आर्डीनेंस को ख़त्म करती है तो फिर तमाम जितने भी फैसले हुए थे गुज़श्ता अदवार के अंदर जस्टिस फायज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन ने जो बेंच बनाए थे वो तमाम फैसले जो है नल एंड वाइड हो जाएंगे, जिसमें 63A का भी फैसला है और इसके अलावा बल्ले की जो अपील है वो सब चीज़ें नल एंड वाइड हो जाएंगी। बल्ले की अपील तो शायद वही बेंच ने सुनी थी जो इससे पहले जिसने ये फ़ैसला दिया था। इसके अलावा ये कमेटी फ़ैसला करेगी मुख्तलिफ जो बेंच बनाने हैं, जिसमें फ़ौजी अदालतों के हवाले से जो केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है, इसके अलावा जो 6 जजेस का ख़त है मुबैना तौर पर उसके ऊपर भी हो सकता है कि कोई बेंच बनाया जाए और कुछ फ़ैसला किया जाए। इसके अलावा जो दीगर अहम केस हैं जिसमें PTI की जानिब से जिसके हुकूमत बहुत ज़्यादा डरती थी, ख्वाजा आसफ जिसके हवाले से बहुत ज़्यादा बात करते थे, वो था इलेक्शन की ऑडिटिंग के हवाले से था। 8 फरवरी का जो इलेक्शन है उस हवाले से जो ऑडिट की दरख्वास्त दी थी इमरान खान की जानिब से दी गई थी, हो सकता है कि वो भी टेक अप कर ली जाए। अगर वो टेक अप कर ली जाती है तो फिर तो कुछ भी हो सकता है। हुकूमत ने जो पत्ता खेला था कि तीसरे नंबर के जज को चीफ जस्टिस बनाएंगे तो ऊपर के जो बाकी जो 2 सीनियर जजेस हैं वो रिज़ाइन कर जाएंगे, जबकि ये भी रिफ्यूज़ करेंगे तो वो अपनी मर्ज़ी से चीफ जस्टिस जो उनके फेवरेट हैं जस्टिस अमीनुद्दीन, उनका नाम चल रहा था कि शायद उन्हें चीफ जस्टिस बनाना चाह रहे थे, लेकिन गेम उल्टी पड़ गई। सब तदबीरें जो है वो कुछ और होती हैं और अल्लाह की तरफ से जो किया जाता है वो सबसे ऊपर होता है। इंसान की सोच जो है वो एक सांस से आगे
نہیں جا سکتی. لیکن اب دیکھتے کیا ہوتا ہے. سپریم کورٹ کے اندر ایک نیا سلسلہ شروع ہو چکا ہے, اور وہ جو لوگ بہت پہلے شادیانے بجا رہے تھے جیسے یحییٰ آفریدی کے آنے پر, اب ان کی جو الٹی طرف ان کی گنگا جو ہے بہنا شروع ہو چکی ہے اور مزید ہونے والی ہے, اور ابھی تک تو لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. اس میں 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی آج ایک اور درخواست جمع ہوئی ہے. اس سے پہلے بھی 3-4 درخواستیں آ چکی ہیں, لیکن پی ٹی آئی کی جانب سے ابھی تک درخواست نہیں آئی. آج جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ چیف جسٹس کی حلف برداری کی تقریب میں موجود تھے. جب ان سے صحافیوں نے پوچھا کہ آپ نے مان لیا ہے موجودہ چیف جسٹس سے, آپ کا اطمینان ہے کہ ان کو چیف جسٹس بنایا گیا, تو اس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا انہوں نے مان لیا تو ہم تو مانتے ہی مانتے ہیں. جبکہ وہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ان کی پارٹی ابھی بھی نہیں مانتی, وہ غیر قانونی ہے. دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے ابھی تک درخواست سپریم کورٹ میں جمع نہیں کروائی گئی, اور جب تک پی ٹی آئی کی اس میں پارٹی نہیں بنتی تو اس میں وزن نہیں ہوگا. ویسے تو افسریاب خٹک جو سابق سینیٹر ہے, اے این پی سے ان کا تعلق تھا, ان کی بڑی اہم قسم کی درخواست ہے, اس میں بڑے نکات اٹھائے گئے ہیں جو اس وقت موجودہ سینیریو کے حوالے سے انتہائی اہم ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا آج سپریم کورٹ سے جانے کے بعد آج پہلا دن تھا. آج پہلا دن ہے 30ویں چیف جسٹس جسٹس یحییٰ آفریدی کا, اور بہت سی ڈیولپمنٹ ابھی سے شروع ہو چکی ہیں. انتظامی طور کے اوپر بہت سے اقدامات اٹھائے گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اس کے علاوہ اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کی جو پابندی تھی 3 اکتوبر سے لگائی گئی تھی, وہ آج ختم کر دی گئی ہے. آج ملاقاتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو بشرا بی بی کی ضمانت ہے, اس کے علاوہ عمران خان کی بہنوں کی جو ضمانتیں ہیں, یہ سارا ڈیل کا نتیجہ ہے. لیکن رانا ثناءاللہ نے گزشتہ روز ایک انٹرویو کے اندر یہ کہا کہ ایسی بات نہیں ہے, وہ میرٹ کے اوپر ان کی ضمانتیں ہو رہی ہیں. آج کا دن بڑا عام تھا, حالانکہ چھٹی کا دن ہوتا ہے سپریم کورٹ میں, اور جو سرکاری دفاتر ہیں اسلام آباد کے فیڈرل کے, ان میں چھٹی ہوتی ہے ہفتے کے روز. لیکن آج اسلام آباد میں وہی جو ورکنگ ڈے کے اندر جو گہما گہمی ہوتی ہے اسی طرح کی ہے. ایک نئی امید لوگوں کے اندر آنی شروع ہو چکی ہے, چونکہ قاضی فائز عیسیٰ کا دور جو تھا اس دور کے اندر کوئی بات کہی نہیں جا سکتی تھی. اگر کوئی کہتا تھا تو اس کو تضحیک کا نشانہ بنایا جاتا تھا. بلیک دور کہا جا رہا ہے ان کا. لیکن یہ آنے والا مورخ لکھے گا کہ انہوں نے کیا کیا, انسانی حقوق کے حوالے سے کیا کیا. یہاں تک کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ اپنی وائف کے ساتھ تو انہوں نے حلف لیا ہاتھ پکڑ کر, لیکن دوسری طرف چادر اور چار دیواری کا پامال کی گئی. خواتین کے گریبانوں تک کو ہار ڈالا گیا, ان کے اوپر تشدد کیا گیا, اور بغیر مقدمات کے خواتین کتنے عرصے سے جو جیلوں میں بند ہیں. اب کچھ تبدیلی کے آثار نظر آ رہے ہیں, کیونکہ آہستہ آہستہ ضمانتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں. لیکن دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد اور اس طرح کی جو خواتین ہیں پولیٹیکل پرزنر ہیں, دوبارہ ان کو بھی ضمانتیں ملتی ہیں کہ نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. میرا ولاگ دیکھتے رہیے اور اپنے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اجازت دیں, اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھے گا. السلام علیکم.